बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। एक दफ़ा एक औरत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में दाखिल हुई। सुल्तान ने इस औरत को गहरी निगाहों से देखा। इसने खुद को सफ़ेद चादर की हाले में लपेटा हुआ था। वो कदम ब कदम चलती हुई सुल्तान की नशिस्त के पास आ गई। इसकी आंखें भीगी हुई थीं, जबकि इसका सर भी झुका हुआ था। सुल्तान ने इस औरत की जानिब देखा और कहने लगे, बूढ़ी माई, क्या हुआ है? सब खैर तो है ना? तुम इतनी ज़्यादा उदास क्यों लग रही हो? तुम्हारी आंखें नम क्यों हैं? सुल्तान ने बगौर इसका जायज़ा लेकर इस औरत को बोला। तो इस औरत ने सुल्तान की जानिब देखा और कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, जब एक बेवा औरत की बेटी की इज़्ज़त को लूट लिया जाए तो वो उदास ही होगी, कहा तो नहीं लगाएगी ना? उसके लहजे में कोई तंज नहीं था, लेकिन शिकवा ज़रूर मौजूद था। सुल्तान ने इस औरत की जानिब देखा, कहने लगे, हम तुम्हारा दुख समझ सकते हैं। एक लड़की के साथ ये सब हो जाना इसकी माँ को मुकम्मल तौर पर तोड़ देता है, लेकिन अगर वो औरत हिम्मत कर ही चुकी है यहाँ तक आने की, तो वो बिना दूसरी बात किए अपना मसला बता सकती है। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मेरे यहाँ मुकम्मल इंसाफ के साथ काम लिया जाता है। आपकी बेटी की इज़्ज़त जिसने भी लूटी है, इसको जिसने भी बर्बाद किया है, यकीन जानिए वो शख्स कोई भी क्यों ना हो, वो मेरा वज़ीर ही क्यों ना हो, वो मेरा काजी ही क्यों ना हो, यहाँ मौजूद दरबार का कोई आदमी ही क्यों ना हो, मैं शख्स को भी बीच चौराहे पर उल्टा लटका कर कत्ल कर दूंगा। आप सिर्फ हमें सारी तफसील बताएं कि आपकी बेटी का गुनाहगार आखिर कौन है। इस औरत ने ये सुना तो इसकी जानब देखते हुए बेआवाज़ रोने लगी। सुल्तान काफ़ी देर तक इस औरत को देखते रहे, लेकिन जब इनका सब्र का पैमाना लबरेज हो गया तो वो कुफ़्फ़त से कहने लगे कि अगर तुम्हें अपना मसला बताना है तो बता दो, नहीं तो अगर तुम्हारा रोने का दिल चाह रहा है तो तुम फ़िलहाल के लिए दरबार से बाहर जाओ और रो कर अपना दिल हल्का करो, और इसके बाद आकर मुझे अपना मसला बता देना। मैं वक्त ज़ाया नहीं कर सकता। बाहर बहुत से लोग मुझसे मिलने के लिए खड़े हैं। मुझे एक एक घर के तमाम लोगों के मसाइल हल करने हैं। मेरे पास इतना फालतू वक्त नहीं है कि मैं बैठकर तुम्हारे आंसुओं को देखूं। इनका लहजा हर एहसास से आरी था। वो दो टोक लहजे में बोले। इनका मकसद बिल्कुल भी इस औरत की तौहीन करना नहीं था, बल्कि वो चाहते थे कि वो फ़ौरन ही अपना मसला बता दे, ताकि सुल्तान फ़ौरन इस पर कार्रवाई करें, क्योंकि अगर वो नरम लहजे से काम लेते तो वो औरत मज़ीद बिखरती, और सुल्तान ऐसा हरगिज़ नहीं चाहते थे। वो हमेशा ही अपनी रियायत के मर्द और औरतों को बहादुर और मजबूत करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने कोई रियायत नहीं रखी थी और सख्त लहजे में इस औरत से मुखातब हुए थे। वो औरत सुल्तान का ऐसा रवैया देख के एकदम ही परेशान हुई थी और जल्दी से अपने आंसू साफ करके सुल्तान की जानिब देखते हुए कहने लगी, नहीं नहीं सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं बाहर नहीं जाना चाहती। मैं अभी आपको अपना मसला बताना चाहती हूँ। सुल्तान ने सुनकर सर हाँ में हिलाया, जबकि तमाम दरबारी भी इस औरत की जानिब देखने लगे। वो औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, मेरी बेटी महज 15 साल की है। वो अपनी सहेलियों के साथ हमारे घर के दरवाजे के सामने खेल रही थी। मैं और हमारी मोहल्ले की बहुत सी औरतें वहीं पर बैठी हुई थीं कि अचानक हमारी गली का एक हमारा कुर्ता, जिसको सब लोग ही दुत्कारते रहते थे, लेकिन इसके बावजूद भी वो हम लोगों के घर के आगे ही मंडलाता रहता था। थोड़ी देर पहले इसने एक गोश्त वाले की दुकान पर रखे हुए साफ़ गोश्त पर मुंह मार दिया था। साफ़ गोश्त पर मुंह मारने की वजह से कसाई को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और इसने इसी वक्त इस कुत्ते की अच्छी खासी धुलाई लगा दी। वो इसको दुत्कारने लगा तो अचानक ही करीब मेरी बेटी बैठी हुई थी। वो कुत्ता बहुत ज़्यादा डरा हुआ था। इसने घबराहट में आकर करीब खड़ी मेरी बेटी को बहुत बुरे तरीके से काट लिया। वो पागल कुत्ता मेरी बेटी की रान की बोटी तक नोच चुका था। पहले तो इन लोगों को समझ ही नहीं आया कि ये क्या हो रहा है, क्योंकि हम सब ख़वातीन अपनी बातों में मगन थे, लेकिन जब मेरी बेटी की चीख
बरामद हुई तो हम सब इस जानब मुतवज्जा हुए, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी और मेरी बेटी की हालत दूरी हो रही थी और वो दर्द से बिलबिला गई थी। पहले तो मैं इसका इलाज घर में ही करना चाहती थी, लेकिन जब हालत बिगड़ने लगी तो मेरे हाथ पांव बहुत बुरे तरीके से फूलना शुरू हो गए थे। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं अब क्या करूं। करीब ही खड़ी औरत ने मुझे मशवरा दिया कि लड़की को हकीम के पास ले जाओ, इसका बेहतर तरीके से इलाज कर देगा। मुझे इस औरत की बात दुरुस्त लगी, इसलिए मैं और मेरा बेटा इसको लेकर हकीम साहब के पास चले गए, लेकिन यही हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती साबित हुई थी। मैं आज भी पछताती हूँ, काश इस वक्त मैं अपनी बेटी को हकीम की बजाय किसी करीबी समझ बूझ वाली औरत के पास ले जाती तो वो भी मेरी बेटी का इलाज कर देती और मेरी बेटी सेहतयाब हो जाती। लेकिन इस जल्दबाजी के चक्कर में मुझे कुछ समझ ही नहीं आया और मैं अपनी बेटी को उठाकर अपने बेटे के हमरा हकीम के पास चली गई। हकीम सुल्तान मुअज़्ज़म, अल्लाह ने जिस्मानी हुस्न से मेरी बेटी को माला मार रखा है। वो 15 साल की उम्र में 20 साल की लगती है। मेरी बेटी देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। बाज़ औक़ात एक लड़के का खूबसूरत होना भी इसकी सबसे बड़ी बदकिस्मती होती है। हम लोग इस हकीम के पास पहुँचे तो इसने फ़ौरन ही मेरी बेटी को हाथों हाथ लिया और इसका इलाज करने लगा। इससे पहले हम लोग कभी भी इस हकीम के पास नहीं गए थे। वो हकीम अभी कुछ दिनों पहले ही मिस्र से यहाँ पर मुंतकिल हुआ था। मैं कमरे के अंदर इसके साथ जाना चाहती थी क्योंकि मेरी बेटी बहुत ज़्यादा डरी हुई सहमी थी। मैं इस वक्त अपनी बेटी को अकेला किसी भी हाल में नहीं छोड़ सकती थी, लेकिन हकीम साहब ने मुझे बाहर ही बैठने के लिए बोला और ख़ुद मेरी बेटी को लेकर अंदर कमरे में चले गए। मैं और मेरा बेटा बाहर ही बैठकर इंतज़ार करने लगे, जबकि हकीम मेरी बेटी के साथ कमरे के अंदर अकेला था। मेरे दिलो दिमाग में ये बात नहीं थी कि इस हकीम की नीयत मेरी बेटी की खूबसूरती पर ख़राब हो जाएगी। मैं तो इसको एक तबीब की हैसियत से देख रही थी, लेकिन सुल्तान मुअज़्ज़म मैं नहीं जानती थी वह बदबख्त शख्स मेरी मासूम बच्ची के साथ ऐसा कर जाएगा। मेरे ख्वाबों ख्याल में भी नहीं था कि वो हकीम जो मेरी बेटी के बाप की उम्र का है वो अपनी बेटी की उम्र वाली लड़की के साथ ऐसी हरकत करेगा। मुझे और मेरे बेटे को बाहर बैठे हुए काफ़ी वक्त गुजर चुका था, लेकिन ना मेरी बेटी बाहर आई थी और ना ही वो हकीम बाहर आने का नाम ले रहा था। मैं अजीब ही कश्मकश में मुब्तला थी। ना मैं अंदर जा सकती थी और ना ही मैं अंदर के हालात को देख सकती थी। मेरा दिल अजीब सी कैफियत का शिकार हो रहा था। सुल्तान मुअज़्ज़म, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं ऐसी बेचैन क्यों हो रही हूँ, लेकिन मुझे समझ आता है कि मैं इस तरीके से बेचैन इसलिए हो रही थी क्योंकि वो बदबख्त शख्स मेरी मासूम बेटी के साथ गलत कारी कर रहा था। मैंने तो इस शख्स पर भरोसा किया था, लेकिन इस शख्स ने मेरी इज्जत को रौंद दिया था। काफ़ी देर गुजर जाने के बाद इस कमरे का दरवाज़ा खुला था और मेरी बेटी लड़खड़ाते कदमों के साथ आकर मेरे सीने से लग गई थी। मैं हैरान थी कि अचानक मेरी बेटी को क्या हुआ है। इसके चेहरे पर पसीने ही पसीने थे, जबकि इसका जिस्म किसी पत्ते की मानद कांप रहा था। मैं समझी शायद इलाज की वजह से वो खौफज़दा है, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मेरी बेटी इलाज से नहीं बल्कि अंदर मौजूद इस दरिंदा सिर्फ हकीम से खौफज़दा है। मैं अपनी बेटी से अंदर हुए इसके इलाज के बारे में पूछती, इससे पहले हकीम साहब बाहर आ गए। इनका चेहरा भी पसीने से तर हो रहा था और इनकी चाल में भी लड़खड़ाहट थी, लेकिन वो जल्दी संभल कर मुझे मुखातब करते हुए बोले, बीबी तुम्हारी बेटी की तबीयत अब कतरे बेहतर है। 2 दिन के बाद एक बार फिर मेरे पास ले आना, इसकी पट्टी करके इसको कुछ जड़ी बूटियाँ खिलाऊँगा तो ये बिल्कुल पहले की तरह सेहतयाब हो जाएगी। जबकि मैं हकीम की बात पर यकीन करके अपनी बेटी को अपने साथ
ले गई थी। मेरी बेटी घर जाते हुए भी लड़खड़ा कर चल रही थी। मैं इसे रास्ते में इसके इलाज के बारे में पूछती रही, लेकिन इसने कोई जवाब नहीं दिया। मैं तो खुद बेचैन हो रही थी, लेकिन वो कुछ भी नहीं बता रही थी। मेरे बेटे ने भी एक दो बार इससे पूछा, लेकिन वो कुछ नहीं बोली, तो इसने मुझे भी खामोश रहने का बोल दिया। हम समझे शायद वो कुत्ते के काटने की वजह से खौफजदा है, इसलिए किसी से कोई भी बात नहीं कर रही। लेकिन हम नहीं जानते थे वो कुत्ते से नहीं, बल्कि इस दरिंदा सिफत हकीम से खौफजदा थी, क्योंकि इसने इसे धमकाया दिया था। अगर तुमने किसी भी बात के बारे में अपने घर वालों को बताया तो याद रखना, तुम समेत तुम्हारे पूरे घर को ख़त्म कर दूंगा। जबकि मेरी मासूम सी बच्ची इस आदमी के धमकाने में आ गई थी और इसने हमें कुछ भी नहीं बताया था। हम तो यही समझ रहे थे वो कुत्ते के काटने की वजह से इतनी खामोश हो गई है, लेकिन हम इस बात से नावाकिफ़ थे कि मेरी बेटी पर क्या क़यामत गुजर चुकी है। मैं अपनी बेटी और बेटे के साथ घर आ चुकी थी। कुछ दिन तक तो वो बिल्कुल ठीक रही, लेकिन जैसे ही एक हफ्ता गुजरा वो अपना पेट पकड़कर बैठ गई। इसके पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। दर्द इतना ज़ोरदार था कि वो कमरे में लेटी रही थी। मैं हड़बड़ाकर अपनी बेटी के पास गई और इसे दरियाफ्त किया, बेटा क्या हुआ है? वो अचानक ही मुझसे लिपट गई और ज़ोर ज़ोर से रोते हुए कहने लगी, अम्मा मेरे पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, मुझसे ये दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा, मैं मर जाऊंगी, कुछ करें नहीं तो मुझे कुछ हो जाएगा। जबकि मैं बुरे तरीके से बुखलाहट का शिकार हो गई। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मैं फ़ौरन ही अपनी बेटी को लेकर दोबारा इस हकीम के पास जाना चाहती थी, लेकिन मेरी बेटी मेरे आगे हाथ जोड़ते हुए कहने लगी, अम्मा मैं इस हकीम के पास नहीं जाऊंगी, वो ठीक आदमी नहीं है, मुझे कहीं और लेकर चलें, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। पहले तो मुझे कुछ समझ नहीं आया, बस मैं अपनी बेटी की बात पर अमल करते हुए इसे एक दाई के पास ले गई, और जब इस दाई ने मेरी बेटी को मुकम्मल तौर पर मुआयना किया और जो बात इसने मुझे बताई वो मेरे उसान ख़ता कर गई। सुल्तान मुअज़्ज़म मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था वो जालिम शख्स मेरी मासूम सी बच्ची के साथ ऐसा करेगा। इसने तन्हा कमरे का फ़ायदा उठाकर मेरी मासूम बच्ची के साथ ज़बरदस्ती की थी। वापसी में इसे डरा धमका दिया था कि अगर तुमने कोई भी बात अपने घर वालों को बताई तो वो मेरी बेटी समेत हम सबको ख़त्म कर देगा। जब ये बात इस दाई ने मुझे बताई तो मैं यकदम ही परेशान हो गई, और जब मैंने अपनी बेटी से बाज़ परस्त की तो इसने पूरी कहानी मुझे हर्फ बहर्फ बताई कि वो हकीम जब मेरा इलाज करने लगा तो इसकी नीयत मेरे हुस्न को देखकर ख़राब होना शुरू हो गई, और देखते ही देखते इसने मेरे साथ गलतकारी करना शुरू कर दी। मेरी बेटी का कहना है इसने मुसलसल इसको रोका, लेकिन इसने मेरे मुंह को बांध दिया और मेरे हाथ पाँव को भी बांध कर मेरे साथ बदफेली करने लगा। इसके बाद इसने मुझे सख्ती से मना कर दिया कि अपने घर वालों को कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं। सुल्तान मुअज़्ज़म मेरी बच्ची सिर्फ 15 साल की है, इसकी सारी ज़िंदगी का सवाल है, मुझे इंसाफ चाहिए। मैं इस शख्स को ज़िंदा नहीं छोड़ना चाहती। इस शख्स ने मेरी मासूम सी बच्ची की मासूमियत से फ़ायदा उठाकर इसको कहीं का नहीं छोड़ा। वो औरत एक बार फिर ज़ारो कितार रोने लगी, जबकि दरबार में सन्नाटा छा गया था। किसी को भी यकीन नहीं आ रहा था कि एक हकीम होकर वो इतना घिनौना काम कैसे कर सकता है, जबकि सुल्तान के बताने के लिए काफ़ी था कि वो इस वक्त किस कैफ़े से गुज़र रहे थे। उन्होंने इस औरत की जानिब देखा और तसल्ली भरे लहजे में कहने लगे, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारी बेटी हमारी भी बेटी है। जो भी इसके साथ हुआ है इसके मुजरम को हर हाल में सज़ा मिलेगी, लेकिन मेरा वादा है कि
میں اس حکیم کو چرواہے پر الٹا لٹکا کر قتل کروں گا۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی میری رعایا کی بہن بیٹی کے ساتھ یہ فعل کرنے کی؟ جبکہ تک اس کو سزا نہیں مل جاتی مجھے سکون نہیں ملے گا۔ تم بے فکر ہو کر اپنے گھر لوٹ جاؤ۔ اس کی سزا تو اب ہم ایسے منتخب کرنے والے ہیں جو اس کے ذہن و گمان میں بھی نہیں ہوگی۔ جبکہ وہ عورت ابھی بھی شاید کسی شک میں تھی۔ وہ ایک بار پھر سلطان کے آگے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہنے لگی، سلطان معظم، میں بہت امید سے آپ کے پاس آئی ہوں اور مجھے خالی ہاتھ نہ لوٹانا۔ اس انسان کو زندہ نہیں چھوڑنا۔ آج اس نے میری بیٹی کے ساتھ بدفعلی کی ہے، کل اسی سلطنت کی کسی اور لڑکی کے ساتھ ایسی ہی حرکت کرے گا۔ اس شخص نے میری بچی کو کہیں کا نہیں چھوڑا۔ سلطان نے سر اس بات میں ہلایا اور اپنی نشست چھوڑ کر کھڑے ہو گئے اور بلند آواز میں کہنے لگے، میں قسم کھاتا ہوں جب تک تمہاری بیٹی کو انصاف نہیں مل جاتا میں اپنی اس کرسی پر نہیں بیٹھوں گا۔ وہ حکیم جہاں بھی ہوگا اس کو ڈھونڈ کر ہم کتے کی موت ماریں گے، یہ وعدہ ہے ہمارا تم سے۔ جبکہ وہ عورت اتنے بڑے دعوے پر خوشی سے سرشار ہو گئی، اس نے فوراً اپنی بھیگی ہوئی آنکھیں صاف کی اور سر اٹھا کر کہنے لگی، آپ جیسا عظیم بادشاہ ہر سلطنت میں ہونا چاہیے۔ وہ سلطان کے نام کے نعرے لگا کر وہاں سے جا چکی تھی، جبکہ سلطان بھی اپنی نشست چھوڑ کر اپنے محل کے اندر چلے گئے۔ انہوں نے فوراً اس سپاہیوں کی فوج کو اس حکیم کے حجرے میں بھیج دیا تھا اور اس کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا تھا، جبکہ باہر موجود تمام رعایا کو کل لانے کا بول دیا تھا، کیونکہ وہ ہمیشہ ہی زنا کے خلاف رہتے۔ سلطان کا حکم فوراً ہی بجا لایا گیا تھا اور اس حکیم کو پکڑ کر دربار میں حاضر کر دیا گیا تھا۔ سلطان جو اپنے مخصوص کمرے میں بیٹھے کچھ ضروری دستاویزات پر کام کر رہے تھے، یہ اطلاع ملتے ہی وہ کام چھوڑ کر دربار میں واپس آ گئے تھے اور اپنی نشست کی بجائے نیچے درباریوں کے قریب ہی موجود ایک تخت پر براجمان ہو گئے، لیکن ان کی شان میں ذرا برابر بھی فرق نہیں آیا تھا۔ جبکہ وہ حکیم حیران و پریشان سپاہیوں کی گرفت میں کھڑا ہوا تھا۔ سلطان نے اس حکیم کی جانب دیکھا اور گرجتے ہوئے کہنے لگے، اے نفس کے پجاری انسان، تیری ہمت کیسے ہوئی ہماری سلطنت میں یہ کام کرنے کی؟ کیا تم اس بات سے ناواقف ہو کہ ہماری سلطنت میں یہ کام کرنے کی اجازت نہیں ہے؟ حکیم کے چہرے سے صاف یہ سایہ سا گزرا اور وہ سلطان کی جانب دیکھتے ہوئے بوکھلاہٹ لہجے میں کہنے لگا، سلطان معظم، میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے جانے دیا جائے۔ آپ لوگ میرے ساتھ یہ ظلم نہیں کر سکتے۔ میں ظلم کے خلاف آواز اٹھاؤں گا، میں خود پر جبر ہونے نہیں دوں گا۔ وہ شخص ڈٹائی کی انتہا پر تھا۔ سلطان نے غصے بھری نگاہ سے اس بدبخت شخص کو دیکھا اور اس وقت انہیں سخت زہر لگ رہا تھا۔ تم اپنا گناہ تسلیم کرتے ہو یا پھر ہم اپنے طریقے سے تم سے یہ گناہ قبول کروائیں؟ وہ بڑی نگاہوں سے اس حکیم کو دیکھتے ہوئے دوڑے تو وہ یکدم ہی کپا اٹھا۔ وہ ایک بار پھر انکار کرتے ہوئے کہنے لگا، میں نے کوئی گناہ نہیں کیا، میں ایک شریف آدمی ہوں، میں ایک ایسا حکیم نہیں ہوں جو لوگوں کی عزتوں کے ساتھ کھیلوں، میں خود بہن بیٹیوں والا ہوں۔ آپ بے شک اس سلطنت کے سلطان ہیں، لیکن آپ کسی پر ظلم نہیں کر سکتے۔ سلطان معظم، کیا آپ کے پاس کوئی بھی عورت آ کر یہ کہے کہ فلاں شخص نے میرے یا میری بہن بیٹی کے ساتھ زیادتی کی ہے تو کیا آپ مان لیں گے؟ اس طرح تو آپ کی سلطنت کی ہر دوسری عورت آئے روز آپ کے دربار میں حاضر ہوگی اور مردوں پر الزام لگانا شروع ہو جائے گی۔ اس کے پیچھے اس کی کچھ سازش بھی ہو سکتی ہے، نہ جانے اس مرد جو کسی پر الزام لگا رہا ہے یا اس عورت جو کسی حکیم، لوہار، کمہار یا کسی پر بھی کوئی الزام لگا رہی ہو، اس بات کی کیا تصدیق ہے کہ وہ سچ کہہ رہی ہے یا جھوٹ؟ لہٰذا میں بے قصور ہوں، میں نے کسی کے ساتھ کوئی گناہ نہیں کیا، آپ مجھ پر ایسے الزام نہیں لگا سکتے۔ سلطان نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر کسی گہری سوچ میں ڈوب گئے۔ سلطان یہ سوچنے لگ گیا کہ کیا پتہ
یہ حکیم سچ کہہ رہا ہو، اس نے اس لڑکے کے ساتھ بدکاری نہ کی ہو، وہ عورت اس سے کسی قسم کا کوئی بدلہ لے رہی ہو۔ پھر سلطان دوسری طرف سوچنے لگے کہ ایک عورت اتنا بڑا الزام اپنی بیٹی پر نہیں لگا سکتی۔ سلطان کافی دیر اسی سوچ و بچار میں تھے کہ کہیں میں کسی بے گناہ کو سزا نہ دے دوں اور آخرت میں یہ بے گناہ شخص میرا گریبان نہ پکڑ لے۔ پھر سلطان نے سوچا کہ شاید یہ حکیم بہت زیادہ چلاک ہو اور اپنی چلاکی کی وجہ سے گناہ کر کے آزاد گھومتا رہے۔ آخر انہوں نے اگلے دن اپنی سلطنت میں اعلان کروا دیا کہ تمام لوگ فلاں میدان میں جمع ہو جائیں۔ مقررہ دن اس لڑکی اور اس لڑکی کی ماں کو بھی بلا لیا گیا، اس حکیم کو بھی کھڑا کیا۔ لوگوں کی بڑی تعداد اس انوکھے فیصلے کے انتظار میں تھی کہ سلطان کیسے ثابت کریں گے کہ یہ حکیم گنہگار ہے یا نہیں۔ جب پورا میدان لوگوں سے بھر گیا تو ایک اونچی جگہ پر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا گھوڑا کھڑا کیا اور کچھ فاصلے پر بہت زیادہ پانی اکٹھا کیا۔ لوگ یہ دیکھ کر حیران ہو رہے تھے کہ آخر سلطان اس کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں، کیونکہ ایک جانب حکیم کھڑا تھا، ساتھ میں بہت زیادہ پانی تھا اور ایک سائڈ پر سلطان کا گھوڑا کھڑا تھا۔ آخر کار سلطان نے اس حکیم سے کہا کہ یہاں تو تم واقعی ہی بے گناہ ہو اور یہاں تم بہت بڑے چلاک انسان ہو، لہٰذا سلطان نے حکیم سے کہا کہ تم اس پانی کے اندر کھڑے ہو کر نہانا شروع کر دو۔ اور دوسری طرف اس پانی کو اس طرف بہایا گیا جہاں سلطان کا گھوڑا کھڑا تھا۔ سلطان نے بآواز بلند کہا کہ اگر یہ شخص پاک ہوا تو میرا گھوڑا اس کا استعمال کیا ہوا پانی ضرور پی لے گا، کیونکہ میرا گھوڑا ہمیشہ پاک پانی پیتا ہے، اور میں جب بھی کسی سفر پر ہوں اور مجھے پانی نہ مل رہا ہو تو جہاں سے میرا گھوڑا پانی پیتا ہے میں اسی جگہ سے پانی پیتا ہوں۔ اگر تو تمہارے استعمال کیے ہوئے پانی سے میرے گھوڑے نے پانی پی لیا تو تم پاک ہو اور یہ عورت جھوٹی ہے اور اس کو عبرتناک سزا دی جائے گی۔ اور اگر تمہارے استعمال کیے گئے ناپاک پانی سے میرے گھوڑے نے پانی نہ پیا تو تم گناہ گار ہو گئے۔ لوگوں کا بہت زیادہ رش لگ چکا تھا اور جب حکیم نے اس پانی سے نہانا شروع کیا تو سلطان کے گھوڑے نے پانی پینا تو دور بلکہ اپنا منہ دوسری طرف کر لیا، جس سے یہ ثابت ہو گیا کہ یہ حکیم گنہگار ہے۔ سلطان نے فوری اپنے ایک وزیر کو اسی پانی سے نہانے کا کہا، تو جب اس وزیر نے وہ پانی استعمال کیا تو اس وزیر کا استعمال کیا ہوا پانی وہ گھوڑا پی رہا تھا، جس سے یہ واضح ہو گیا کہ حکیم نے یہ گناہ کیا ہے۔ سلطان کو بہت زیادہ غصہ چڑھ چکا تھا کہ ایک تو یہ انسان جھوٹا ہے، بدکاری کرتا ہے، گناہ گار ہے، اور دوسری طرف اس نے اتنا وویلا کیا کہ میں بے گناہ ہوں۔ سلطان نے معظم اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے ہوئے بولے، ٹھیک ہے، میں نے چاہا تھا کہ تم اپنا گناہ اپنے منہ سے تسلیم کر لو، لیکن تم انتہائی ڈھیٹ انسان ہو، تمہیں انسانوں کی زبان سمجھ نہیں آتی۔ تم جیسے بدبخت شخص کے لیے انسانوں کی زبان کافی نہیں ہے، کیونکہ کوئی مانے یا نہ مانے مجھے پورا یقین ہو گیا ہے کہ تم نے بدکاری کی ہے، لہٰذا اب میں تمہیں بتاتا ہوں کہ گناہ تسلیم کیسے کیا جاتا ہے۔ ان کا لہجہ اس قدر سرد تھا کہ وہاں موجود تمام لوگ خوفزدہ نگاہوں سے سلطان کو دیکھ رہے تھے، جبکہ اس آدمی کا بھی حال کسی سے مختلف نہیں تھا۔ اس کے قریب دونوں سپاہیوں کو سلطان نے حکم دیا کہ فوراً اس ناہنجان شخص کو برہنہ کیا جائے، جبکہ اس کا حکم فوراً بجا لایا گیا تھا اور اس انسان کو برہنہ کرنا شروع کر دیا گیا تھا۔ وہ چھڑانے کی ہر ممکن کوشش کر رہا تھا، وہاں سے بھاگ جانا چاہتا تھا، لیکن ان کے سپاہیوں کی گرفت اتنی سخت تھی کہ وہ پھڑپڑا بھی نہیں پا رہا تھا، اور دیکھتے ہی دیکھتے سلطان کے سپاہیوں نے اس شخص کو برہنہ کر دیا تھا۔ وہ خود کو چھپانے کی ہر ممکن کوشش کر رہا تھا، لیکن یہ اس کے لیے بہت زیادہ مشکل ترین عمل تھا۔ فوراً ہی سلطان نے باہر موجود ایک پہرے دار کو حکم دیا کہ ایک کتے کو لے کر آیا جائے، جبکہ باہر موجود پہرے دار ادب سے سر جھکا کر سلطان کا حکم فوراً ہی بجا لائے تھے، اور ایک کالے رنگ کا کتا دربار میں حاضر ہو گیا تھا۔ سب لوگ ہی سلطان کو عجیب و غریب نگاہوں سے دیکھ رہے تھے، کسی کو بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں، وہ کس قسم کی سزا اس آدمی کے لیے مرتکب کر رہے ہیں،
کیونکہ ایسا انہوں نے کبھی بھی پہلے نہیں کیا تھا، اور آج پہلی بار ان کا ایسا رد عمل دیکھ کر سب لوگ ہی حیران و پریشان یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ کتے کے آتے ہی سلطان نے خاموش کھڑے اپنے وزیر کی جانب دیکھا تو وہ ان کا اشارہ سمجھتے ہی ایک کونے میں گیا اور وہاں سے ایک تھال لے کر آیا، اور اس کے بعد جو وہاں پر ہوا اس کو دیکھ کر سب لوگوں نے اپنی آنکھیں میچ لیں، کیونکہ سلطان نے اس شخص کو زمین پر لٹا دیا تھا اور اس کے اوپر گوشت کے لوتھڑے رکھ دیے گئے تھے، جبکہ 2 دن سے بھوکا ہوا کتا اتنی زور سے اس آدمی پہ چپٹا تھا کہ وہ گوشت کے لوتھڑے کے ساتھ ساتھ اس آدمی کے جسم کا گوشت تک نوچ گیا تھا۔ اس آدمی کے دل دہلا دینے والی چیخوں سے پورا دربار گونج رہا تھا۔ تمام درباریوں نے اپنی آنکھیں میچ لیں، جبکہ سلطان اپنے پشت پر ہاتھ باندھے بغور اس آدمی کو دیکھ رہے تھے۔ ان کے سپاہی بھی پاس کھڑے یکدم ہی گھبرا کر 2 قدم پیچھے ہوئے تھے، جبکہ وزیر بھی ان کے پاس ہی کھڑا ہوا تھا، یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ وہ آدمی چلاتے ہوئے کہنے لگا، سلطان معظم، میں اس لڑکے کے قدموں میں گر کر اس سے معافی مانگ لوں گا۔ میں نے کیا ہے یہ گناہ، میں نے اس لڑکے کے ساتھ زنا کیا ہے، میں اس کے حسن کا دیوانہ ہو گیا تھا اور خود پہ قابو نہ پا کر میں نے اس کے ساتھ زنا کر دیا۔ معافی مانگتا ہوں، میں دوبارہ ایسا کوئی عمل نہیں کروں گا، مجھے اس کتے سے بچایا جائے۔ لیکن سلطان نے اس کتے کو نہ روکا تھا اور نہ ہی وہ کتا رکا تھا، جبکہ برہنہ لیٹا ہوا وہ شخص کتے کے کاٹنے سے اس قدر زخمی ہو گیا تھا کہ سلطان کے اشارے سے جب اس کتے کو ہٹایا گیا تو یہ انسان اس وقت ٹھنڈا ہو گیا تھا اور اس کی روح پرواز ہو گئی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر تمام درباریوں کے پسینے چھوٹ گئے تھے۔ کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ سلطان اتنی دردناک موت سے اس شخص کو نوازیں گے، جبکہ اس آدمی کو ایسے ہی چوراہے پر الٹا لٹکا دیا گیا تھا اور لوگوں میں یہ بات پھیلا دی گئی تھی کہ اس نے کیا گناہ کیا تھا اور اس کو کس طرح سزا دی گئی ہے، جبکہ تمام رعایا نے توبہ کر لی تھی کہ کوئی بھی شخص کسی بھی لڑکی کے ساتھ زنا نہیں کرے گا، جبکہ وہ عورت یہ انصاف دیکھ کر سلطان کے قدموں میں گر کر ان کا شکریہ ادا کرنے لگی تھی، جبکہ سلطان کو پوری شان کے ساتھ واپس ان کی نشست پر بٹھا دیا گیا تھا۔ بے شک جب آپ حق کے متلاشی ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے فیصلوں میں مدد کرتا ہے اور راہ حق جاننے اور پہچاننے کی طاقت عطا فرماتا ہے۔ جب تک کسی معاشرے میں انصاف کا طوطا بولتا رہے گا وہ معاشرہ کبھی بھی تباہ نہیں ہوگا، بے شک وہ معاشرہ کفر کا ہی کیوں نہ ہو۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔